हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो आज हम सीखेंगे कि कैसे सांप ने औरत को वर्गलाया और उस दरख्त का फल खिलाया जिसका फल खाने से खुदा ने मना किया था। और हम ये भी जानेंगे कि कैसे सांप ने हवा की माइंड कंट्रोलिंग की। तो आइए मेरे साथ खुदा के पाक कलाम में से पैदाइश की किताब उसका 2 बाब और उसकी 17 आयत देखेंगे। यहाँ पे यूँ लिखा है, लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का कभी ना खाना, क्योंकि जिस रोज़ तूने उसमें से खाया तू मरा। तो यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि खुदा ने उन्हें मना किया है नेको और बद के पहचान की दरख्त का फल खाने से, क्योंकि वो जो दरख्त था उसके फल में नेकी और बदी दोनों की पहचान थी। और खुदा जो है वो इंसान की हलाकत नहीं चाहता था, इसलिए खुदावन ने उनको वो फल खाने से मना किया था, क्योंकि खुदावन जानता था कि अगर इन्होंने नेकी को छोड़ के बदी का रास्ता इख्तियार किया तो इनकी ज़िंदगी में गुनाह आएगा, और जब इनकी ज़िंदगी में गुनाह आएगा तो इनकी ज़िंदगी में फिर मौत भी आ जाएगी और इंसान मर जाएगा, क्योंकि कलाम में लिखा हुआ है कि गुनाह की मजदूरी मौत है। तो आगे हम देखेंगे कि कैसे औरत की आँखों को उस दरख्त का फल खुशनुमा लगता है देखने में। जब हम पैदाइश की किताब उसका 3 बाब और उसकी 6 आयत पढ़ते हैं तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि औरत जो है उसको वो फल दिखने में अच्छा लगता है और आँखों को वो खुशनुमा लगता है, और उसको वो अक्ल बख्शने के लिए भी खूब लगता है। तो क्योंकि खुदावन ने आदम और हवा को खुली छूट दे रखी थी, वो बाग के हर हिस्से में हर कोने में घूम फिर सकते थे, बाग के हर दरख्त का फल भी खा सकते थे, सवाए नेको बद के पहचान की दरख्त के अलावा बाकी सब कुछ उनको अलाउ था। और ना सिर्फ उस बाग की रौनक को, उस बाग की ग्रीनरी को, उस नेचर को वो एंजॉय कर रहे थे, बल्कि खुदा ठंडे वक्तों में उनसे बात भी करता था। और अगर हम पैदाइश की किताब उसका 3 बाब और उसकी 1 आयत में देखें तो वहाँ पे लिखा हुआ है, और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था। वो क्या है? वो चालाक है, और उसने अपनी चालाकी का इस्तेमाल कैसे किया है ये हम देखेंगे। और उसने औरत से कहा, यहाँ पे वो क्या करेगा? उसकी माइंड कंट्रोलिंग करने की कोशिश करेगा। क्या वाकई खुदा ने कहा है? वो क्या कर रहा है? उसके माइंड को अपने कंट्रोल में कर रहा है और उसके जहन में एक सवाल छोड़ रहा है कि क्या वाकई खुदा ने ये बात तुमसे कही है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना। अक्सर औकात हमारे साथ भी ऐसा होता है कि हम सोचते हैं कि पता नहीं उसने ये बात कही थी या मुझे भूल गई है या मैं खुद से तो नहीं सोच रहा। तो ये काम क्या कर रहा है? वो औरत के माइंड के साथ वो खेल रहा है और उसको कह रहा है कि क्या वाकई खुदा ने ये बात कही है, क्योंकि उनको खुली आज़ादी थी, वो बाग के हर एक दरख्त का फल खा सकते थे। तो वो उनके माइंड में ये डाल रहा था कि जब बाकी दरख्तों का फल खाने के लिए तुम्हें खुदा ने अलाउ किया है तो इसका खुदा कैसे मना कर सकता है। तो यहाँ पे वो एक सवालिया निशान उसके जहन में छोड़ रहा है और उसके माइंड को अपने कंट्रोल में करने की कोशिश कर रहा है। तो औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना मर जाओगे। तो आगे सांप औरत से क्या कहता है? वो कहता है कि तुम हरगिज़ ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानिंद नेको और बदी के जानने वाले बन जाओगे। तो जब ये बातें वो कहता है तो औरत क्या करती है? उस फल को खा लेती है, और फिर जब आदम आता है तो वो फल वो आदम को भी खाने को देती है। तो आगे जब हम देखते हैं पैदाइश 3 बाब और उसकी 13 आयत में यहाँ पे लिखा हुआ है, तब खुदा ने औरत से कहा कि तूने ये क्या किया। जब खुदा वहाँ पे आता है तो खुदा उनसे पूछता है, खुदावंद से वो छुपते फिरते हैं और खुदावंद से कहते हैं कि खुदावंद हम तो नंगे हैं। खुदावंद कहता है कि तुम्हें किसने ये बात बताई कि तुम नंगे हो? फिर खुदा कहता है कि क्या तुमने उस दरख्त का फल खाया? तो फिर यहाँ पे वो
ایک دوسرے کے اوپر اپنی غلطی کا الزام لگانا شروع کرتے ہیں، حالانکہ جب خداوند نے ان کو منع کیا تھا تو انہیں خداوند کی بات ماننی چاہیے تھی، خداوند کے حکم کو ماننا چاہیے تھا۔ لیکن عورت نے کیا، جب شیطان نے اس کو ورگلایا تو عورت نے اس درخت کا پھل کھایا، اور نہ صرف خود کھایا بلکہ اس نے اپنے شوہر کو بھی کھلایا۔ تو جب خداوند ان سے بات کرنے کے لیے آتا ہے تو عورت پھر آگے سے جواب دیتی ہے کہ مجھے تو سانپ نے بہکایا تھا اس لیے میں نے کھایا ہے۔ تو پھر خدا سانپ کو کہتا ہے کہ تو سب چپایوں اور دشتی جانوروں میں ملعون ٹھہرا۔ خدا سانپ کو لعنتی ٹھہراتا ہے، اسے ملعون کہتا ہے، کیونکہ اس نے عورت کو ورگلایا تھا۔ اور خدا اسے سزا کیا دیتا ہے؟ اگر ہم تھوڑا سا پیچھے دیکھتے ہیں تو وہاں پہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ جب سانپ عورت سے بات چیت کر رہا ہوتا ہے پھل کے بارے میں، درخت کے بارے میں، تو وہاں پہ جو عورت ہے اس سے ڈرتی نہیں بلکہ اس کی باتوں کو سن رہی ہوتی ہے، اور وہ آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس وقت انہیں اس چیز کا ڈر نہیں ہوتا۔ نہ سانپ کو عورت سے ڈر ہوتا ہے کہ یہ مجھے مار دے گی، نہ عورت کو سانپ کا ڈر ہوتا ہے کہ یہ میری ایڑی پہ کاٹے گا۔ لیکن آگے جب ہم جا کے دیکھتے ہیں تو خداوند جو ہے وہ سانپ کو سزا دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تو جو ہے اپنے پیٹ کے بل چلے گا اور اپنی ساری عمر بھر خاک چاٹے گا، زمین کی خاک چاٹے گا۔ تو آگے پھر خداوند عورت کی نسل اور سانپ کی نسل کے درمیان عداوت ڈالتا ہے۔ 15 آیت میں لکھا ہوا ہے، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ اکثر اوقات ہمیں جب کبھی سانپ نظر آ جاتا ہے تو ہمارا پہلا کام کیا ہوتا ہے؟ ہم اپنی سیفٹی کے لیے کوئی ہتھیار تلاش کرتے ہیں کہ ہم اسے مار ڈالیں۔ اور شیطان بھی، مطلب جو سانپ ہے، وہ بھی جب انسانوں کو دیکھ لیتا ہے تو وہ چھپنا شروع کر دیتا ہے، ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ کیونکہ وہ انسانوں سے ڈرتا ہے، اسے اس چیز کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ مجھے مار ڈالیں گے۔ لیکن جب اس کا بس چلتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ چپکے سے ان کی ایڑی پہ کاٹنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اگر انسان اس کو دیکھ لے تو وہ پھر کاٹ نہیں پاتا، وہ اس کو مار ڈالتے ہیں۔ تو یہاں پہ خدا نے سانپ کو، ابلیس کو، شیطان کو انسان کے انڈر کر دیا ہے کہ انسان جو ہے وہ اسے ماریں گے اور اسے کچل ڈالیں گے، سر سے کچل ڈالیں گے۔ تو آگے عورت کو جو سزا ملتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ خدا اس کے درد حمل کو بڑھا دیتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ تو درد کے ساتھ بچے کو جنم دے گی اور تیری رغبت تیرے شوہر کی طرف ہوگی اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا۔ عورت کا کھچاؤ کس کی طرف ہوگا؟ اس کے شوہر کی طرف ہوگا، اور اس کا جو شوہر ہے وہ اس پہ حکومت کرے گا۔ اور آگے جب ہم دیکھتے ہیں آدم کی سزا، تو آدم کو کیا سزا ملتی ہے؟ آگے 17 آیت میں لکھا ہے، اور آدم سے اس نے کہا کیونکہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی اور اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا، اس لیے زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی۔ مشقت کے ساتھ تو اپنی عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا، اور وہ تیرے لیے کانٹے اونٹ کٹارے اگائے گی اور تو کھیت کی سبزی کھائے گا۔ تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا جب تک کہ زمین میں پھر واپس نہ لوٹ جائے، اس لیے کہ تو اس سے نکالا گیا ہے، کیونکہ تو خاک سے بنا ہے اور خاک میں پھر لوٹ جائے گا۔ تو آدم کو یہ سزا ملتی ہے کہ اسے جب تک زندہ رہنا ہے اس زمین پہ محنت مزدوری کرنی ہے، اپنے پسینے کی روٹی کھانی ہے، اور خدا اس کو ٹائم بھی بتاتا ہے کہ جب تک تو زندہ رہے گا تب تک تجھے یہ محنت مشقت کا کام کرنا پڑے گا۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو، پریز دی لارڈ، ہاللیلویا۔